बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हैं और मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 28 सितंबर है। शेर अफजल खान मरवत साहब जी छा गए हैं और उन्होंने रात को अफनानुल्लाह खान साहब, जो कि मुशाहिदुल्लाह खान साहब के बेटे हैं, उनकी फेंटी लगा दी है। और ये जावेद चौधरी साहब उर्फ फप्पे कुटनी माई के प्रोग्राम में ये सब कुछ हुआ है। जावेद चौधरी साहब का प्रोग्राम इस हवाले से काफ़ी मशहूर है कि उन्होंने पहले भी काफ़ी लोगों की जो है इस तरह लड़ाइयाँ करवाई हैं अपने शो में बिठाकर, और बाद में वो बड़े मज़े से जो है बैठ कर देखते हैं। आप अगर इनका प्रोग्राम देखें जावेद चौधरी साहब का, तो उसमें पता लगता है कि ये ऐसी बातें करते हैं और ऐसे जो है बीच में चुटकुले देते हैं कि जो दो बंदे बैठे होते हैं वो आपस में लड़ने के ऊपर मजबूर हो जाते हैं। और ये जावेद चौधरी साहब का एक खासा है। आजकल वो अपने ब्लॉग में वैसे काफ़ी जो है वो दवाइयाँ भी बेच रहे हैं, और फिर वो किड़ हैं, और वो सारी स्टोरियाँ जो हैं वो एक ऐसी ज़बरदस्त शख्सियत है कि उनको अगर फप्पे कुटनी या इससे भी कोई ऊपर का दर्जा दिया जाए या लड़वाने वाली मासी कहा जाए, तो वो कम नहीं होगा। उन्होंने रात को शेर अफजल खान मरवत और डॉक्टर अफनानुल्लाह खान की लड़ाई करवा दी, और अब जो है फिर उसकी तस्वीर भी शेयर की। हालांकि वो रिकॉर्डेड प्रोग्राम था, अगर वो इमेजेस लीक ना होती तो आवाम को नहीं पता चलना था कि उस प्रोग्राम में क्या हुआ है, लेकिन उसकी तस्वीर जो है वो लीक की गई। अब जावेद चौधरी साहब जो है वो ये फरमा रहे हैं कि जी रात को आज 9 बजे जो वो व्लॉग करेंगे, उसमें वो उन तमाम तर तफसीलात को जो है वो आपके सामने भी रखेंगे, और वीडियो जो ओरिजिनल फुटेज है वो भी चलाएंगे। ये उसकी जो तस्वीर है अभी तक ये सामने आई है और पूरे मीडिया के ऊपर घूम रही है। लेकिन शेर अफजल खान मरवत साहब से वसीम बदामी साहब ने पूछा कि जी ऐसा क्यों हुआ, आपने जो आपके बारे में चल रहा है कि जी आपने डॉक्टर अफनानुल्लाह खान साहब जो हैं, जो कि PMLN के रहनुमा हैं, उनकी क्यों फेंटी लगाई है, हाथापाई तक बात की। उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल ऐसे हुआ है, जो आपने सुना है वो ठीक है। उन्होंने मेरे लीडर को जो है वो गाली दी है। उन्होंने कहा जी क्या गाली दी? उन्होंने कहा कि जी उन्होंने यहूदी कहा है उसको, और ये एक बिल्कुल ठीक बात है कि एक तो आपके साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं, दूसरे वो उनके मुसलमान होने की उसके ऊपर जो है आप शक कर रहे हैं और उनको आप यहूदी कह रहे हैं। ये वही बंदा है जिसने अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर किसी मुस्लिम लीडर ने उससे पहले जो है कभी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी की जाती है उसके बारे में इतनी खुलकर बात की होगी, ऐसा कभी नहीं हुआ था। तो उसके बारे में जब इस तरह के अल्फाज एक आम सा जो है बंदा, एक फारिग तरीन आदमी जो है जब इस तरह की बात करेगा, तो इंसान को फिर गुस्सा आ जाता है। तो फिर उन्होंने कहा कि जी मुझे गुस्सा आ गया, और फिर इमरान खान जो है वो आप लोगों के लिए जो है वो सियासतदान होंगे, लेकिन मेरे लिए वो मेरे मुर्शद हैं और मैं उनका मुरीद हूँ। तो फिर मुझसे नहीं रहा गया और मैंने उनकी फेंटी लगाई है। तो अब आज जो है जावेद चौधरी साहब जो है वो रात को बताएंगे कि जी कैसे लड़ाई हुई, और फिर वो भी बड़ा मज़ाहिया उनका व्लॉग होगा सुनने वाला। तो ये जावेद चौधरी साहब जो हैं इस बारे में मशहूर हैं, और ये पहले भी जो है काफ़ी लोगों की लड़ाई करवा चुके हैं, जिनमें फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो हैं उनकी भी लड़ाई करवाई थी। और ये इस तरह इनके बारे में जो है काफ़ी मशहूर है इनका प्रोग्राम जो है। अब कुछ अहम अपडेट्स, जी नवाज शरीफ साहब ने एक सर्वे करवाया, और PMLN जो है वो अपने जो उन्होंने सर्वे करवाए हैं इलेक्शन के हवाले से उनको देखकर बड़ी परेशान है। मरीम नवाज साहिबा जो लंदन से होकर आई हैं वो भी पहुंच गए हैं, शहबाज शरीफ साहब भी लंदन से वापस पहुंच गए हैं आज। तो वो जो सर्वे की रिपोर्ट थी वो बाकायदा वहाँ जाकर नवाज शरीफ साहब को दिखाई है। उस सर्वे रिपोर्ट में ये बिल्कुल वाज़ेह आ चुका है इनके सामने कि जी इलेक्शन जो है अगर होंगे तो इमरान खान साहब की पार्टी जो है वो जीत जाएगी। 40% PMLN को अवाम की हमायत हासिल है, और 60% PTI इमरान खान को जो है वो अवाम की हमायत हासिल है। अब लाज़मी बात है जिन लोगों ने ये ख़ास तौर पर PMLN के लिए वो किया होगा सर्वे, तो उन्होंने जो है थोड़ा सा इनको वो भी दिया होगा कि जी थोड़ा सा इनका जो है सर्वे बढ़ा दिया जाए, ताकि ये जो है 50-50 में आ जाए। और ये भी कहा गया है कि जी अगर आप अपनी जो बयानिया है उसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लेकर चलेंगे तो ये 50 भी हो सकता है, और ये 60 भी हो सकता है, 60-40 की रेशियो पर भी आ सकता है। तो इस तरह तसल्ली दी गई है सर्वे कंपनी की तरफ से, क्योंकि उन्होंने पैसे भी लेने थे। अब जब ये PMLN की तरफ से सर्वे करवाया गया है, तो लाजमी बात है अगर इसको आम जो है वो सर्वे किया जाए तो सामने आएगा कि आवाम जो है 80% इमरान खान साहब के साथ खड़ी है। जैसे हम आपके सामने रखते हैं कि 20% 30% धांधली कर लेंगे, फिर भी इमरान खान की हुकूमत जो है वो बन जाएगी। और इसीलिए इलेक्शन जो है PMLN हो या जितनी भी जमातें हैं, या पूरा ये जो एक निज़ाम है, पूरा ये जो एक सिस्टम है, इन सब के लिए इसीलिए डरावना ख्वाब बना हुआ है कि किस तरह रोकेंगे इमरान खान को दोबारा हुकूमत में आने से। तो अब ये जो है इसलिए नवाज शरीफ साहब ने फिर बयानिया भी बनाने की कोशिश की कि जी हम एहतसाब करेंगे और 2017 से चलेगा, जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और 3 जजेस को नहीं छोड़ेंगे, और अब ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। लेकिन वो जैसे ही तकरीर की गई तो उसके बाद ही जो है साथ ही इनके स्क्रू टाइट किए गए और हवा निकाल दी गई, और अब जो है वो बयानिया भी ख़त्म हो गया है। और अब कह रहे हैं कि जी हम सिर्फ 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करते हैं, और उन लोगों का एहतसाब होना चाहिए जिन्होंने
9 مئی کے واقعات پر اور آرمی تنصیبات کے اوپر حملہ کیا، تو اب اس کے اوپر آ گئے ہیں کہ جی احتساب چھوڑیں جی، فورگیٹ اینڈ فورگیو کے اس کے اوپر آ گئے ہیں ہم، اور اب ہم جو ہے ملک کو آگے لے کر چلیں گے اور منصوبہ بندی جو ہے وہ بتائیں گے کہ کس طرح ہم ملک کو اس معاشی گرداب سے نکالیں گے۔ جسٹس بابر ستار صاحب جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ہیں، انہوں نے آج ایک پھر ڈی سی اسلام آباد جو ہیں شریار افریدی کیس میں ان کو جو ہے اپنے سامنے بلا لیا ہے، اور یہ توہین عدالت کی سماعت ہوئی ہے، اور آج بڑے زبردست انہوں نے ریمارکس دیے ہیں۔ ڈی سی اسلام آباد جو ہے ڈپٹی کمشنر عرفان میمن صاحب، انہوں نے جو ہے معافی کی درخواست کی تھی کہ جو مجھے معاف کر دیا جائے، لیکن ان کی جو معافی کی درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا گیا۔ اس موقع پر ڈی سی اسلام آباد عرفان میمن، ایس ایس پی آپریشن جمیل ظفر سمیت پروسیکیوٹر کیسر امام ایڈوکیٹ عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ جسٹس بابر ستار نے ڈی سی اسلام آباد پر اظہار برہمی کرتے ہوئے کہا کہ آپ فیملی اور دوستوں کے ذریعے مجھے اپروچ کروا رہے ہیں، کیا میں آپ کو ایک اور شو کوز نوٹس جاری نہ کر دوں؟ جس پر ڈی سی نے کہا کہ میں حلف اٹھا کر کہتا ہوں کہ میں نے آپ کو اپروچ نہیں کروایا۔ اس پر جسٹس بابر ستار نے کہا کہ میں کیس سن رہا ہوں اور مجھے جو ہے کالیں آ رہی ہیں، تو یہ کون کروا رہا ہے؟ اور میرے پاس باقاعدہ اس چیز کا جو ہے وہ سب کچھ موجود ہے کہ آپ کہاں سے کیسے دوستوں کے ذریعے جو مجھے اپروچ کروا رہے ہیں۔ تو ابھی جو ہے اس کی سماعت چلی ہے اور سماعت کو جو ہے پھر ملتوی کر دیا گیا، لیکن ان کی جو معافی تھی ڈی سی اسلام آباد صاحب کی، اس درخواست کو مسترد کر دیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جی آپ یہ مت کریں، یہ جو آپ مجھے اپروچ کروا رہے ہیں یہ آپ آگ سے کھیل رہے ہیں۔ اب معافی بھی مسترد کر دی گئی ہے، تو لگتا ہے کہ ڈی سی اسلام آباد صاحب جو ہیں ان کو بھی جو ہے سزا سنائی جائے گی، اور ان کو بھی پتہ لگے گا، جیسے پہلے کیس میں جو ہے جسٹس بابر ستار صاحب جو ہیں انہوں نے جو ہے سزا سنائی تھی 6 ماہ کی، اور وہ جو ہے ان سب کو جو ہے اندر جانا پڑا، اور یہ کہا تھا فیصلے میں کہ جی آپ کو بھی پتہ چلے، جیسے آپ لوگوں کو ایم پی او کے تحت اٹھا کر اندر پھینکی جا رہے ہیں، تو آپ کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ کیسے جو ہے اندر جایا جاتا ہے۔ ڈی پی او صاحب تھے وہ، تو اب یہ جو ہے ڈی سی او صاحب کی بھی باری لگی ہوئی ہے، اور لگتا ہے کہ ان کو بھی معافی نہیں ملے گی۔ فاروق حبیب صاحب کو جی پی ٹی اے نے دعویٰ کیا ہے کہ فاروق حبیب اور ان کے بھائی اور دیگر 4 ساتھیوں کو گزشتہ رات گوادر کے علاقے سے حراست میں لے لیا گیا، اور پولیس پارٹی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو ان کو عدالت میں پیش کر دیا جائے گا، یعنی کہ انہوں نے قبول کر لیا ہے کہ جی ہم نے ان کو گرفتار کیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اب کیا بنتا ہے۔ حالات جو ہیں وہ کنٹرول میں نہیں ہے، کوشش بھرپور طریقے سے کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے منایا جائے، لیکن عمران خان کہہ رہے ہیں کہ جی فری اینڈ فیئر الیکشن، اور اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہوگی، اور اب جو ہے ڈیل بھی نہیں ہو پا رہی ہے، الیکشن کا بھی خوف جو ہے وہ سر کے اوپر کھڑا ہے، الیکشن کروائے بغیر ملک بھی سیدھا نہیں ہوگا۔ انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹس ہیں ان کا بھی بہت زور ہے پاکستان کے اوپر کہ جی آپ الیکشن کروائیں، ایسے ملک نہیں چلے گا، اور ملک کے جو تمام ادارے ہیں وہ فلوج ہو چکے ہیں، کوئی بھی ادارہ پاکستان کو پیسے کما کے نہیں دے رہا ہے۔ اس طرح کی جب بھی کسی ملک میں سچویشن آتی ہے، تو جو آپ کے دشمن ممالک ہوتے ہیں، جن میں سب سے بڑا دشمن ہمارا انڈیا ہے، وہ اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہیں، اور انڈیا اس چیز کا بارہا فائدہ اٹھا چکا ہے، بنگلہ دیش پاکستان سے الگ ہو چکا ہے۔ تب بھی ایسی ہی سچویشن بنی ہوئی تھی کہ ایک لیڈر بہت مقبول تھا، اور ان کو جیسے بنگلہ دیش الگ، مجیب الرحمان جو تھے ان کو حکومت نہیں دی گئی تھی، حالانکہ دیکھا جاتا تو وہ الیکشن جیت چکے تھے، لیکن بھٹو صاحب کے ساتھ مل کر جو ہے وہ پھر کہا گیا کہ ادھر تم اور ادھر ہم، اور پھر جو ہے ملک کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ تو اب بھی وہی ضد برقرار ہے، ہم نے نہ پہلے سبق سیکھا تھا اور نہ ابھی تک ہم نے کوئی سبق سیکھا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، دعا کی جا سکتی ہے۔ اللہ پاکستان کا ہمیں ناصر و بدر کے لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔